मोहतरम अजीज अस्सलाम अलैकुम। आद का ज़माना लगभग 2000 साल कब्ल मसीह माना जाता है और कुरान मजीद में आद को मिम्बादी नूह कहकर नूह कौम के खलीफों में गिना गया है। साथ ही उनको आदे उला कहा जाता है और आद के साथ इरम का लफ्ज़ लगा हुआ है। आद का मरकज़ी मकाम अर्ज़े हकाफ है। ये हज़रे मौत के उत्तर में इस तरह वाक़े है कि इसके पूरब में ओमान और उत्तर में राबिया अल खाली है, मगर आज यहाँ रेत के टीलों के सिवा कुछ नहीं है। आद बुत परस्त थे और अपने पेशे और नूह की कौम की तरह बुतराशी में माहिर थे। इनके एक का नाम समूद और एक का नाम हतार था। आद अपनी जिस्मानी सूरत व गुरूर में ऐसे चमके कि उन्होंने एक अल्लाह को बिल्कुल भुला दिया और अपने हाथों के बनाए हुए बुतों को अपना माबूद मानकर हर किस्म के शैतानी आमाल बेखौफ करने लगे। तब अल्लाह ताला ने उन्हीं में से एक पैगंबर हजरत हूद को भेजा। हजरत हूद अलैहिस्सलाम आद की सबसे ज्यादा इज्जतदार शाखा खुलूद के एक फर्द व्यक्ति थे। उन्होंने अपनी कौम को अल्लाह की तौहीद और उसकी इबादत की तरफ दावत दी और लोगों पर जुल्म व जौर करने से मना फरमाया, मगर आद ने एक न मानी। उनको सख्ती के साथ झुठलाया और गुरूर और घमंड के साथ कहने लगे, हम में से ज्यादा कौन है कुव्वत में आगे, आज दुनिया में हमसे ज्यादा शौकत व जबरूत का कौन मालिक है। मगर हजरत हूद अलैहिस्सलाम लगातार इस्लाम की तबलीग में लगे रहे। वो अपनी कौम को अल्लाह के अजाब से डराते और गुरूर व सरकशी के नतीजों को बताकर नूह की कौम के वाक़ये याद दिलाते और इरशाद फरमाते, ऐ कौम, अपनी जिस्मानी ताकत और हुकूमत के जबरदस्त होने पर घमंड न कर, बल्कि अल्लाह का शुक्र अदा कर कि उसने तुझको ये दौलत बख्शी। नूह कौम की तबाही के बाद जमीन का तुझको मालिक बनाया, खुशैशी, फारिगुलबाली और खुशहाली अता की, इसलिए उसकी नमतों को न भूल और खुद के गड़े हुए बुतों की परस्तिश से बाजा, जो ना नफा पहुंचा सकते हैं और न दुख दे सकते हैं। मौत व जिंदगी, नफा नुकसान सब एक अल्लाह ही के हाथ में है। ए कौम के लोगों, माना कि तुम सरकशी और उसकी नाफरमानी में मुब्तला रहे हो, मगर आज भी अगर तौबा कर लो और बाज आ जाओ तो उसकी रहमत फैली हुई है और तौबा का दरवाज़ा बंद नहीं हुआ है। उससे मगफिरत चाहो, वो बख्श देगा। उसकी तरफ रुजू हो जाओ, वह माफ़ कर देगा और माल व इज्जत में सरफराजी बख्शेगा। आद को हजरत हूद अलैहिस्सलाम की ये नसीहतें बहुत गरां गुजरती थीं और वे यह नहीं सह सकते थे कि उनके ख्यालों, उनके अकीदों और उनके कामों, गर ये कि उनके इरादों में कोई आदमी रुकावट पैदा करें, उनके लिए मेहरबान नसीहत करने वाला बने। इसलिए अब उन्होंने ये रवैया अपनाया कि हजरत हूद अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया, उनको बेवकूफ़ समझा और उनकी मासूमियत भरी हक वाली सच्चाइयों की तमाम यकीनी दलीलों और मिसालों को जुटलाना शुरू कर दिया और कहने लगे, कुरान पाक में है, सूरह हुद में है, और हम इस ढोंग में आने वाले नहीं कि तुझको खुदा का रसूल मान लें और अपने खुदाओं की इबादत छोड़कर यह यकीन कर लें कि वे बड़े खुदा के सामने हमारे सिफारिशी नहीं होंगे। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि न मैं बेवकूफ़ हूँ और न पागल, बिलाशुबा अल्लाह का रसूल और पैगंबर हूँ। अल्लाह अपने बंदों की हिदायत के लिए बेवकूफ़ को मुंतखब नहीं किया करता कि उसका नुकसान उसके नफ़ा से बढ़ जाए और हिदायत की जगह गुमराही आ जाए। वो इस जोरदार खिदमत के लिए अपने बंदों में से ऐसे आदमी को चुनता है जो हर तरह से उसका अहल हो और हक की असल खिदमत को खुशी के साथ अंजाम दे सके। मगर कौम की सरकशी और मुखालफत बढ़ती रही और उन पर सूरज से ज्यादा रोशन दलीलों और नसीहतों का जरा भी असर न पड़ा और हजरत हूद अलैहिस्सलाम को जलील करने और जुठलाने पर और ज्यादा उतर आए और ज्यादा मजाक उड़ाने लगे और कहने लगे, ए हूद, जब से तूने हमारे बुतों को बुरा कहना और हमको उनकी इबादत न करने पर उभारना शुरू किया है, हम देखते हैं कि उस वक्त से तेरा हाल खराब हो गया है और हमारे खुदाओं के बद्दुआ से तू पागल और मजनून हो गया है। तो अब हम इसके अलावा तुझको और क्या समझे। उनकी इस गुस्ताखी भरी जुर्रत और हिम्मत से ये ख्याल हो चला था कि अब कोई आदमी हूद अलैहिस्सलाम की तरफ ध्यान न देगा और उनकी बातों को तवज्जो से ना सुनेगा। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने ये सब कुछ निहायत सब्र और जबत से सुना और यूं बोले, मैं अल्लाह की और तुम संबकों गवाह बनाकर सबसे पहले यह ऐलान करता हूँ कि मैं इस अकीदे से बिल्कुल अलग हूँ कि इन बूतों में न ये कुदरत है कि मुझको या किसी को किसी किस्म की भी कोई बुराई पहुँचा सकते हैं। इसके बाद तुमको और तुम्हारे इन झूठे माबूदों को चैलेंज करता हूँ कि अगर इनमें ऐसी कुदरत है तो वे मुझको नुकसान पहुँचाने में जल्दी से कोई कदम उठाएं। मैं अपने अल्लाह के फज़्ल व करम से अक्ल रखने वाला और सूझबूझ रखने वाला हूँ, सोचने समझने का मालिक हूँ और हिकमत और दानई का हामिल हूँ। मैं तो सिर्फ अपने अल्लाह पर ही भरोसा करता हूँ और उसी पर पूरा यकीन रखता हूँ जिसके कब्जे व कुदरत में कायनात के तमाम जानदारों की परेशानियां हैं, जो जिंदगी और मौत का मालिक है। वो जरूर मेरी मदद करेगा और हर नुकसान पहुंचाने वाले के नुकसान से बचाए रखेगा। आखिर हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने उसकी लगातार बगावत और सरकशी के खिलाफ यह ऐलान कर दिया कि अगर कौमे आद का यही रवैया रहा और हक से पलटने और मुंह फेरने की रविश में उन्होंने कोई तब्दीली न की और मेरी नसीहतों को पूरे दिल से न सुना तो मैं अगरचे अपनी जिम्मेदारियों के लिए हर वक्त चुस्त और हिम्मत रखने वाला हूँ, मगर उनके लिए हलाकत यकीनी है। अल्लाह बहुत जल्द उनको हलाक कर देगा और दूसरी कौम को जमीन का मालिक बनाकर उनकी जगह कायम कर देगा।
اور بلا شبہ وہ اللہ تعالیٰ کو ذرہ برابر بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ وہ تو ہر چیز پر قدرت رکھنے والا اور ہر چیز کی حفاظت کرنے والا اور نگہبان ہے، اور پوری کائنات اس کی قدرت کی مٹھی میں ہے۔ اے قوم، اب بھی سمجھ اور عقل و ہوش سے کام لو، ورنہ نوح علیہ السلام کی قوم کے حالات سے عبرت حاصل کر اور اللہ کے پیغام کے سامنے سرے نیاز جھکا دے، ورنہ قضا و قدر کا ہاتھ ظاہر ہو چکا ہے اور بہت قریب ہے وہ زمانہ کی تیرا یہ سارا غرور و گھمنڈ خاک میں مل جائے گا، اور اس وقت شرمندگی سے بھی کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے بار بار ان کو یقین دلایا، میں تمہارا دشمن نہیں ہوں، دوست ہوں، تم سے سونا چاندی اور تخت و تاج کی طلب نہیں کرتا ہوں، بلکہ تمہاری فلاح و نجات چاہتا ہوں۔ میں اللہ تعالیٰ کے پیغام کے بارے میں خیانت کرنے والا نہیں بلکہ امین ہوں، وہی کرتا ہوں جو مجھ سے کہا جاتا ہے۔ جو کچھ کہتا ہوں قوم کی سعادت اور حال و مال کی بھلائی کے لیے کہتا ہوں، بلکہ دائمی و سرمدی نجات کے لیے کہتا ہوں۔ تم کو اپنی ہی قوم کے ایک انسان پر اللہ کے پیغام نازل ہونے سے اچنبھا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ پرانے زمانے سے اللہ کی جاری و ساری سنت ہے کہ انسانوں کی ہدایت و سعادت کے لیے انہی میں سے ایک آدمی کو چن لیتا اور اپنا رسول بنا کر اس کو خطاب کرتا ہے، اور اپنی مرضی اور نامرضی سے اس کو معرف اپنے بندوں کو مطلع کرتا رہتا ہے۔ اور فطرت کا تقاضا بھی تو یہی ہے کہ کسی قوم کی ہدایت کے لیے ایسے آدمی ہی کو چنا جائے جو بول چال میں انہی کی طرح ہو، ان کے اخلاق اور عادتوں کا جانکار ہو، ان کی خصوصی باتوں سے آشنا اور انہی کے ساتھ زندگی گزرتا رہا ہو کہ اسی سے قوم مانوس ہو سکتی ہے اور وہی اس کا صحیح ہادی و مشفقی بن سکتا ہے۔ عاد نے جب یہ سنا تو وہ عجیب حیرت میں پڑ گئے، ان کی سمجھ میں نہ آیا کہ ایک اللہ کی عبادت کا مطلب کیا ہے۔ وہ غم و غصہ میں آ گئے کہ کس طرح ہم باپ دادا کو اصنام پرستی، مورتی پوجا کو چھوڑ دیں، یہ تو ہماری اور ہمارے باپ داد کی سخت توہین ہے۔ ان کا گیج و گجب بھڑک اٹھا کہ ان کو کافر اور مشرک کیوں کہا جاتا ہے جبکہ وہ بتوں کو اللہ سمان اپنی شفاعت کرنے والا مانتے ہیں۔ ان کے نزدیک حضرت ہود کی بات مان لینے میں ان کے معبودوں اور بزرگوں کی توہین تھی، اور انہیں حقیر سمجھا جا رہا تھا، جن کو وہ بڑے خدا کے دربار میں اپنا وسیلہ اور شفیع مانتے تھے، اور اسی کو ان تصویروں اور مورتیوں کے لیے پوچھتے تھے کہ وہ خوش ہو کر ہماری سفارش کریں گے اور اللہ کے عذاب سے نجات دلائیں گے۔ آخر وہ شعلے کی طرح بھڑک اٹھے اور حضرت ہود علیہ السلام سے بگڑ کر کہنے لگے، تو نے ہم کو اپنے خدا کے عذاب کی دھمکی دی اور ہم کو اس سے یہ کہہ کر ڈرایا کہ میں تمہارے اوپر بڑے دن کے عذاب کے آنے سے ڈرتا ہوں کہ کہیں تم اس کے حقدار نہ ٹھہر جاؤ۔ تو اے ہود، اب ہم سے تیری روز روز کی نصیحتیں سنی نہیں جاتی، ہم ایسی نصیحت کرنے والے مہربان سے باز آئے، اگر تو واقعی اپنے قول میں سچا ہے تو وہ عذاب جلد لے آ کہ ہمارا تیرا قصہ صاف ہو۔ اور وہ کہنے لگے، قرآن میں ہے، سورہ الاعراف آیت 70 میں ہے، بس لا تو ہمارے پاس اس چیز کو جس کا تو ہم سے وعدہ کرتا ہے، اگر تو واقعی سچوں میں سے ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے جواب دیا کہ اگر میرے خلوص اور میری سچائی والی نصیحتوں کا یہی جواب ہے تو بسم اللہ، اور تم کو عذاب کا اگر اتنا کی شوق ہے تو وہ بھی کچھ دور نہیں۔ الاعراف آیت 71 میں ہے، بلا شبہ تمہارے پالنہار کی اور سے تم پر عذاب و غضب آ پہنچا، کیا تم مجھ سے ان منگڑت ناموں بتوں کے بارے میں جھگڑتے ہو جن کو تم نے اور تمہارے باپ دادوں نے گڑھ لیا ہے کہ جس کے بارے میں تمہارے پاس خدا کی کوئی حجت نہیں؟ بس اب تم اللہ کے عذاب کا انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں۔ آخر اللہ کا وعدہ آ پہنچا اور غیرت حق حرکت میں آئی اور اللہ کے عذاب نے سب سے خشک سالی کی شکل اختیار کی۔ آج سخت گھبرائے ہوئے پریشان ہوئے اور تنگ دکھائی پڑنے لگے تو حضرت ہود علیہ السلام کو ہمدردی کے جوش نے اکسایا اور مایوسی کے بعد پھر ان کو ایک بار سمجھایا کہ حق کا راستہ اختیار کر لو، میری نصیحتوں پر ایمان لے آؤ، یہی نجات کی راہ ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، ورنہ پچھتاؤ گے۔ لیکن بدبخت اور بدنصیب قوم پر کوئی اثر نہ ہوا بلکہ دشمنی کئی گنا زیادہ بڑھ گئی۔ تب ہولناک عذاب نے ان کو آ گھیرا، 8 دن اور 7 راتیں برابر تیز و تند ہوا کے طوفان اٹھے اور ان کو اور ان کی آبادی کو تہ و بالا کر کے رکھ دیا۔ تنومند اور ہیکل انسان جو اپنی جسمانی طاقتوں کے گھمنڈ میں سرمست اور سرکش بنے ہوئے تھے، اس طرح بے حس و حرکت پڑے نظر آتے تھے جس طرح آندھی سے بھاری بھرکم پیڑ بے جان ہو کر گرتا ہے۔ غرض ان کی ہستی کو نیست و نابود کر دیا گیا تاکہ آنے والی نسلوں کے لیے عبرت بنے، اور دنیا اور آخرت کی لعنت اور عذاب ان پر مسلط کر دیا گیا کہ وہ اسی کے حقدار تھے۔ حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے مخلص اسلام کو ماننے والے ساتھی اللہ کی رحمت اور نعمت میں اللہ کے عذاب سے محفوظ رہے اور سرکش قوم کی سرکشی اور بغاوت سے بچے رہے۔ یہ ہے عاد اولا کی وہ داستان جو اپنے اندر عبرت کے سامان رکھتی ہے۔ اس میں انگنت نصیحتیں پائی جاتی ہیں اور اللہ تعالیٰ کے حکموں کی تعمیل اور تقویٰ و طہارت کی زندگی کی طرف دعوت دیتی ہے۔ شرارت، سرکشی اور اللہ کے حکموں سے بغاوت کے برے انجام سے آگاہ کرتی اور وقتی خوشیشی پر گھمنڈ کر کے نتیجے کی بدبختی پر مذاق اڑانے سے ڈراتی اور باز رکھتی ہے۔ حضرت علی سے ایک اثر نقل کیا جاتا ہے کہ حضرت ہود علیہ السلام کی قبر حجر موت میں کثیف احمر لال ٹیلا پر ہے اور اس کے سرحانے جہو کا پیڑ کھڑا ہے۔
दूसरी रिवायतों के मुकाबले में यही रिवायत सही और माकूल मालूम होती है कि आद की बस्तियां हजब मौत के करीब थी और उनकी आद की तबाही के बाद करीब ही की बस्तियों में हजरत हुद अलैहिस्सलाम ने क़ियाम फरमाया और वही वफात हो गई।